बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, ची गुवेरा कौन था? एक सय्याह कैसे एक इनकलाबी लीडर बना और आज तक याद किया जाता है। अमेरिका जैसा ताकतवर तरीन मुल्क ची गुवेरा से क्यों डरता था और उसकी मुखबरी एक बकरियां चराने वाले चरवाहे ने किस अजीब वजह से की थी, यही हमारी आज की वीडियो का मौजू होगा। और आज हम आपको दुनिया के अजीम इनकलाबी लीडर ची गुवेरा की जिंदगी और इंतहाई दर्दनाक मौत की दास्तान सुनाएंगे। मगर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी हमारा चैनल info@adil सब्सक्राइब करें, जहां आपको बिलखुसूस इस्लामिक हिस्ट्री और बिलुमूम दुनिया भर की मुनफरिद मालूमात पर मबनी वीडियोस मिलती रहेंगी। नाजरीन, ची गुवेरा अर्जेंटाइन का एक इनकलाबी लीडर था। वो 14 जून 1928 को अर्जेंटाइन में पैदा हुआ। ची गुवेरा बचपन से ही दम्मा का मरीज होने के बावजूद एक बेहतरीन एथलीट था और शतरंज का भी शौकीन था। अपनी नौजवानी में वो किताबों का बहुत ज्यादा शौकीन था। उसकी खुशकिस्मती थी कि उसके घर में 3000 से जायद किताबों पर मुश्तमिल जखीरा मौजूद था, जिससे उसने अपने इल्म में बेहतर इजाफा किया। नाजरीन, ची गुवेरा बुनियादी तौर पर मेडिकल का तालिब इल्म था। तालीमी करियर के दौरान ही उसके अंदर सयाहत का शौक पैदा हुआ और 1950 से लेकर 1953 तक उसने जनूबी अमेरिका को 3 बार अपनी सयाहत का मरकज बनाया, जिसमें पहले 1950 में उसने साइकिल पर तन्हा 4500 किलोमीटर का सफर बर्रे आज़म के जुनूब से शिमाल की जानिब तय किया। फिर दूसरा सफर उसने 1951 में मोटरसाइकिल पर तय किया, जो तकरीबन दुगना लंबा यानी 8000 किलोमीटर था। तीसरा सफर उसने 1953 में किया। तीनों बार उसने मुतअद्दिद ममालिक जैसे चिली, पेरो, पनामा, ब्राजील, बोलिविया और क्यूबा वगैरह क्रॉस किए। उस सफर को मोटरसाइकिल जर्नी के नाम से याद किया जाता है, जिस पर कई किताबें और खुद उसकी यादाश्तें छप चुकी हैं और एक फिल्म भी इसी नाम से बन चुकी है। नाजरीन, उस सफर के दौरान ची के मुशाहिदे में जहां बेपनाह इजाफा हुआ, वहीं जब वो देहातों और छोटे छोटे शहरों और कस्बों से गुजरा तो वहां के रहने वाले बाशिंदों की हालत जार, गुर्बत और भूख और बीमारियों ने उसकी आंखें खोल दी। वो गरीबों के लिए बहुत हसास दिल रखता था और उस मुशाहिदे से इस नतीजे पर पहुंचा कि तकरीबन तमाम जनूबी अमेरिका उस वक्त कठपुतली हुक्मरानों के जेर तसल्लुत है और उनकी आड़ में सरमायादाराना निज़ाम यहाँ जड़ पकड़ रहा है, जिसके पीछे कोई और नहीं बल्कि अमेरिका खुद है। वो अच्छी तरह जानता था कि ये दोनों यानी सरमायादाराना निज़ाम और इसका सरपरस्त अमेरिका कभी भी गरीबों के दोस्त नहीं हो सकते और इनके तसल्लुत से इस खित्ते को आज़ाद कराने के लिए उसे अपनी तालीम और सयाहत छोड़कर इनकलाबी राह अपनानी पड़ेगी। नाजरीन, यहां से ही उसका इनकलाबी सफर जारी हुआ। उसने सब कुछ छोड़ दिया और लोगों के लिए निकल पड़ा। नाजरीन, उसके बाद लोगों को आजादी दिलवाने और अमेरिका के तसल्लुत से निकालने के लिए ची गुवेरा के अगले 13 बरस की जिंदगी गालिब के इस मिसरे में ढल गई कि मेरी रफ्तार से भागे है बयाबा मुझसे। नाजरीन, ची गुवेरा अपनी इनकलाबी जिद्दोजहद के साथ जिंदगी से भरपूर एक ऐसा शख्स था जो रग्बी और शतरंज का खिलाड़ी, फोटोग्राफर, मोटर बाइक राइडर, एक लिखारी भी था। यूं तो वो डॉक्टर भी बन चुका था, मगर उसे गोरीला जंगजू के तौर पर वो लाफानी शोहरत और मकबूलियत हासिल हुई जिसका दौरान तालीम उसने खुद भी तसव्वुर तक नहीं किया था। अर्जेंटाइन के शहरी ची गुवेरा की इनकलाबी खिदमात के तौर पर इनकलाब के बाद उसे क्यूबा की शहरियत दी गई। इनकलाबी अदालत का सरबराह बनाया गया, जिसने सैकड़ों इनकलाब दुश्मनों को सजाए मौत दी और फिर उसे अहम ओहदे और वजारत का कलमदान सौंपा गया। मगर इख्तिलाफात के बाद वो क्यूबा की शहरियत वापस करके कांगो में इनकलाबी जुद्दोजहद के लिए रवाना हो गया। ताहम वहां के बागियों से मायूस होकर चंद माह बाद ही वापस आ गया। नाजरीन, ची गुवेरा ने फिडल कास्त्रो से मिलकर अमेरिका नवाज क्यूबियाई हुकूमत का तख्ता उलटने और गुरीला जिद्दोजहद के जरिए इनकलाब लाने की जिद्दोजहद में इस तरह हिस्सा लिया जैसे वो उसकी आबाई सरजमीन हो। वो हर उस जगह लड़ने गया जहां जुल्म हो रहा था। बाद में वो फ्रांस,
چین، شمالی کوریا، مصر، الجزائر سمیت 7 نو آزاد افریقی ممالک کے دورے پر گیا اور وہاں کی قیادت کو اپنا فلسفہ سمجھاتا رہا۔ 1965 میں وہ کیوبا لوٹا اور 2 ہفتے بعد اچانک منظر عام سے غائب ہو گیا اور اس کے بعد چی گویرا کی موت کی خبر آئی۔ ناظرین، اسی دوران امریکہ چی گویرا سے انتہائی خوفزدہ ہو گیا تھا اور اسے ختم کرنا چاہتا تھا۔ 7 اکتوبر 1967 کی صبح ایک مقامی مخبر نے قریبی فوجی اڈے پر چی اور اس کے ساتھیوں کے ٹھکانے کی اطلاع امریکہ کو دی، جس پر فوج حرکت میں آ گئی۔ امریکن CIA جو کانگو سے اس کے پیچھے ہاتھ دھو کر پڑی تھی، اس آپریشن میں بولیوین افواج کی بھرپور مدد کر رہی تھی۔ پھر پلان بنا کر چی اور اس کے ساتھیوں کے گرد پہاڑیوں میں گھیرا تنگ کیا گیا۔ تقریباً 1800 فوجیوں نے اس مشن میں حصہ لیا۔ CIA انہیں گائیڈ کر رہی تھی۔ چی اور اس کے ساتھیوں نے اگرچہ مقابلہ کیا مگر وہ کم تھے، جلد ہی مارے گئے۔ جب چی زخمی اور گرفتار کر لیا گیا، پھر اسے پوچھ تاچھ کے لیے نامعلوم مقام پر منتقل کر دیا گیا، جہاں اگلے روز شام تک اس پر کئی بار کوشش کی گئی تاکہ وہ منہ کھول دے، مگر بقول ایک فوجی کے زخمی ہونے کے باوجود چی بالکل مطمئن بیٹھا ہوا تھا اور کسی گھبراہٹ کے بغیر سب سے آنکھیں ملا کر انہیں گور رہا تھا۔ اس کی آنکھوں میں ایسی چمک اور اس کے چہرے پر ایسا رعب تھا کہ ہم میں سے کوئی بھی اس سے صحیح نظر نہیں ملا پا رہا تھا۔ آفیسر آ جا رہے تھے اور اس سے پوچھ تاچھ کر رہے تھے مگر وہ کسی سوال کا جواب نہیں دے رہا تھا۔ البتہ اس نے اپنے لیے تمباکو ضرور طلب کیا جو میں نے اسے فراہم کیا۔ اس پر وہ کافی خوش ہوا اور میرا شکریہ بھی ادا کیا۔ پھر جب 2 دن تک اس پر مغز ماری کرنے سے بھی کچھ حاصل نہ ہوا تو اس کی رپورٹ صدر کو دے دی گئی، جس نے کسی ممکنہ پریشر سے بچنے کے لیے اس کی فوری موت کا حکم صادر کر دیا۔ CIA چاہ رہی تھی کہ اسے پاناما منتقل کیا جائے تاکہ وہاں ان کی اسپیشل ٹیم اس سے مزید تفتیش کرے، مگر صدر کو ڈر تھا کہ اگر وہ فرار ہو گیا تو شاید پھر ہاتھ نہ آئے اور اس کی حکومت بھی خطرے میں پڑ سکتی ہے، لہٰذا اس نے حکم دیا کہ چی گویرا کو ختم کر دیا جائے۔ آرڈر کی تکمیل کی گئی اور اسی شام ایک شرابی جلاد فوجی کو چی گویرا کے سامنے لایا گیا جو جنگ میں اپنے 3 ساتھی کھو چکا تھا اور اسے چی کو مارنے کا حکم دیا گیا۔ جب وہ چی کے سامنے پہنچا تو چی نے اسے بہت اکسایا۔ چی چاہتا تھا کہ اس کی موت آسان ہو جائے مگر شرابی جلاد نے پلان کے مطابق آڑی ترچھی 9 گولیاں چی پر برسائیں اور اسے بڑی اذیت ناک موت سے دوچار کیا۔ ناظرین، ان کا منصوبہ یہ تھا کہ چی کو واپس اسی مقام پر پھینک کر بعد میں اعلان کیا جائے کہ وہ مقابلے میں مارا گیا تاکہ اس طرح ٹرائل نہ کرنے کے الزام سے بچا جا سکے۔ ناظرین، چی گویرا کو مرے کئی دہائیاں گزر چکی ہیں مگر وہ ابھی تک لوگوں کے دلوں میں اپنے اصول، قابلیت، سرمایہ دارانہ نظام کے خلاف بغاوت اور انقلابی سوچ کی وجہ سے گھر کیے ہوئے ہے۔ اس کی یہ مشہور تصویر اور آئیکن جو 1960 میں کھینچی گئی ہے، غالباً دنیا میں سب سے زیادہ پرنٹ ہونے والی تصویر ہے جو تقریباً ہر جگہ دکھائی دیتی ہے، اور میں یہ دعوے کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ آپ نے ضرور یہ آئیکن دیکھا ہوگا، خصوصاً ان ممالک میں جہاں انقلابی تحریکیں چل رہی ہیں۔ ناظرین، عظیم انقلابی لیڈر چی گویرا کی مخبری اور گرفتاری کے حوالے سے ایک عجیب بات آپ کو بتاتے ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ انقلابی لیڈر چی گویرا کو دشمنوں نے پکڑا تو مخبر ایک چرواہا اور مقامی باشندہ تھا۔ مخبر چرواہے سے پوچھا گیا کہ تم نے اس کی مخبری کیوں کی اور امریکہ سے اس کے کتنے پیسے لیے؟ وہ تو تمہارے حقوق اور آزادی کے لیے لڑ رہا تھا۔ چرواہے نے انتہائی عجیب بات کہی۔ اس نے کہا کہ میں نے مخبری اس لیے کی کہ باغی چی کی گولیوں کی آواز سے میری بکریاں ڈر جاتی تھیں۔ ناظرین، اسی لیے کہا جاتا ہے کہ بے حس قوم کا خیر خواہ ہونا بھی خودکشی ہے۔ ناظرین، اسی امید کے ساتھ اجازت دیجیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی تاریخی، تحقیقی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ دیکھتے رہیے info@adil۔ اللہ رب العزت آپ کا حامی و ناصر ہو۔